बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को नई वीडियो में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा इबरतनाक वाक़या सुनाने वाले हैं जो आपकी रूह को झंझोड़ कर रख देगा। इस वाक़े ने बहुत सी औरतों की ज़िंदगी बदल डाली। हमें यकीन है कि जिस औरत ने या लड़की ने यह वाक़या पढ़ा होगा या कहीं पर सुना होगा तो वो तौबा करने पर मजबूर हो गई होगी। आप सबसे भी हमारी यही गुजारिश है कि आप एक बार इस वाक़े को दिल से ज़रूर सुनिएगा। हो सकता है ये वाक़या आपकी ज़िंदगी में तौबा करने का ज़रिया बन जाए और आपको तौबा करने पर मजबूर कर दे। दोस्तों, अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह का हबीब हूँ। फिर फरमाया, जो जवान जवानी में तौबा करता है वो भी अल्लाह का हबीब बन जाता है। दोस्तों, हो सकता है ये इबरतनाक वाक़या आपको अल्लाह का महबूब बना दे। तो ये वाक़या कुछ यूँ है कि किसी अल्लाह वाले को ख्वाब के दुनिया में किसी कहने वाले ने कहा कि जल्दी करो, उठो, फलां कब्रिस्तान की तरफ जाओ। अल्लाह वाला ख्वाब देखते ही फ़ौरन उठा और घबरा गया। वो पसीने में शराबूर था। उसने उठते ही कब्रिस्तान की तरफ दौड़ लगा दी। जैसे ही वो अल्लाह वाला कब्रिस्तान के करीब गया तो वो क्या देखता है कि चंद कुत्ते हैं जो कब्रिस्तान के अंदर किसी चीज़ को खा रहे हैं। वो दौड़ता हुआ जब कुत्तों के करीब गया तो क्या देखता है कि कुत्ते एक मुर्दा औरत की बरहना लाश को खा रहे हैं। दोस्तों, वो लाश कब्र से कैसे निकली, आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, मूसलाधार बारिश से जब वो कब्र फटी तो कब्र से लाश बाहर आ गई। और वो लाश आखिर बाहर क्यों निकली, तो वो इसलिए कि लोग उस लाश को देखें, औरतें ख़ास तौर पर देखें और इबरत हासिल करें। लोगों को इबरत हासिल करवाने के लिए अल्लाह पाक ने उस लाश को कब्र से बाहर निकाला और कुत्तों के हवाले कर दिया। अल्लाह वाले ने कुत्तों को भगाया। अल्लाह वाला ये सब देखकर बहुत ही परेशान हुआ। उसके रोंगटे खड़े हो गए। बहुत तलाश के बाद अल्लाह वाले ने उस लड़की के घर वालों को तलाश किया और उस अल्लाह वाले को पता चला कि ये वो औरत थी जो दुनिया की खूबसूरत तरीन औरत थी। अल्लाह पाक ने उस औरत को बड़े ही हुस्न व जमाल से नवाज रखा था। हाय, कहाँ गया आज वो हुस्न जिस पर ये लड़की इतराती थी, कहती मेरे बाल कितने नरमो मुलायम हैं। अल्लाह अकबर। दुनिया की खूबसूरत औरत का नाम अल्लाह पाक ने मुर्दों में शुमार कर दिया। उसका खूबसूरत सा लिबास कफन में बदल दिया गया और उसका खूबसूरत सा मकान कब्र में तब्दील कर दिया गया। अल्लाह वाले ने कुत्तों को भगाया और तलाशी के बाद उस औरत के अजीज़ो अकारिब से मिले। अजीज़ो अकारिब के साथ मिलकर उसे कफन देकर दोबारा सुपुर्दे खाक किया और उसकी तदफीन की। उसे कब्र में दफन करने के बाद अल्लाह वाले ने सोचा कि हर हाल में मैं ये जानना चाहता हूँ कि आखिर इस औरत ने दुनिया में कौन से ऐसे गुनाह किए थे जिन गुनाहों ने इसकी कब्र को जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा बना दिया, जिन गुनाहों ने इसे इबरत का निशान बना दिया, जिन गुनाहों ने इसे लोगों के सामने जलीलो ख्वार किया। अल्लाह वाले ने एक रात इस्तिखारा किया कि हर हाल में मैं इस औरत से मुलाकात करना चाहता हूँ। ख्वाब की दुनिया में वो रात को सो रहा था कि वही औरत उस अल्लाह वाले के ख्वाब में आई। अल्लाह वाले ने देखा कि उसकी कब्र के अंदर आग का बिछौना बिछा हुआ है। आग के बिछौने के ऊपर वो खूबसूरत मुर्दा लाश लिपटी हुई है, चीख रही है, चिल्ला रही है। उसकी कब्र के अंदर आग ही आग है, बिच्छू ही बिच्छू हैं, कीड़े मकोड़े हैं। अल्लाह वाले ने ख्वाब की दुनिया में उस औरत से पूछा कि तूने दुनिया में कौन सा ऐसा गुनाह किया था जिस गुनाह ने तेरी कब्र को जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा बना दिया। उस औरत ने रोते हुए चीखते हुए कहा, ऐ अल्लाह वाले, मैंने दुनिया में 3 ऐसे गुनाह किए थे जिसकी वजह से मेरी कब्र के अंदर आग जला दी गई और मेरी कब्र को जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा बना दिया गया। इन 3 गुनाहों ने मुझे इबरत का निशान बना दिया। उस औरत ने कहा कि मेरा पहला गुनाह ये था कि जब मेरा शौहर, मेरी हर ख्वाहिश पूरी करने वाला शौहर, सुबह सवेरे बाहर निकलता, पूरा दिन खाक छानता, मेरे लिए रोटी का बंदोबस्त करता और सोचता कि मुझे कुछ मिले ना मिले, मेरी बीवी को, मेरे बच्चों को रोटी का टुकड़ा मिल जाए। पूरा दिन कड़कती धूप में तपती रेत पर खाक छानता था, रोज़ी रोटी कमाता था। लेकिन शाम को थका हारा जब घर आता और घर की दहलीज पर कदम रखता तो आगे बजाय उसका इस्तकबाल करने के मैं कोई ऐसा जुमला बोल देती थी जो उसकी थकावट और ज़्यादा बढ़ा देता था। वो जुमला मेरे शौहर को दुख और तकलीफ़ देता। मेरा शौहर अल्लाह के सामने शिकवा करने पर मजबूर हो जाता। मेरा दूसरा गुनाह जो बहुत बड़ा है वो ये कि मैं मुआशरे में फहाशी फैलाया करती थी।
اور فحاشی پھیلانے کے ساتھ ساتھ میں شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے بالوں کا خوب اچھے سے اونچا کر کے جوڑا بنایا کرتی تھی اور چہرے کا خوب بناؤ سنگھار کر کے باہر نکلتی تھی، اس سوچ کی بنیاد پر کہ ہر ایرے غیرے کی نظر مجھ پر پڑے اور وہ کہنے پر مجبور ہو جائے کہ یہ دنیا کی کتنی خوبصورت عورت ہے۔ اور میرا سب سے بڑا اور تیسرا گناہ یہ تھا کہ میں شوہر کی اجازت کے بغیر غیر محرم لڑکوں کو اپنے گھر بلاتی اور ان سے گناہ کرواتی تھی۔ اے اسلام کی مقدس شہزادیوں، ان 3 گناہوں سے ہمیشہ نفرت کرنا، ہمیشہ دور رہنا، شوہر کی اجازت کے بغیر بن سنور کر گھر سے باہر نہ نکلنا، اگر نکلنا تو پردے کے اندر نکلنا، شوہر کی غیر موجودگی میں غیر محرم مردوں کو اپنے گھر پر مت بلانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن اپنا سر گھٹنوں میں ڈال کر زاروں کے تار رو رہے تھے۔ آقا دو جہاں روتے چلے جا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں چھم چھم برس رہی تھیں کہ اتنے میں حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ دوڑ کر آئے اور قدم چوم کر عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آخر کس چیز نے چشمان نبوت کو پرنم کر دیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، شب معراج کی رات میں جہنم کے قریب سے گزرا۔ جب میں نے جہنم میں جھانک کر دیکھا تو میری امت کی گناہ گار عورتوں کو عذاب مل رہا تھا۔ فرشتے میری امت کی گناہ گار عورتوں کو عذاب میں ڈال رہے تھے۔ وہ منظر جب جب میری آنکھوں کے سامنے آتا ہے تب تب میری آنکھیں خون کے آنسو بہاتی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کون سی عورتیں ہیں اور وہ دنیا میں کون سے ایسے گناہ کرتی تھیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی عورت کا حال بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے علی، جب میں نے جہنم میں پہلی عورت کو دیکھا تو اس حال میں دیکھا کہ فرشتے اس کے بالوں کے ذریعے پکڑ کر اسے جہنم کی آگ کے درمیان لٹکا رہے تھے۔ اس عورت کا دماغ چولہے پر رکھی ہانڈی کی طرح کھول رہا تھا۔ وہ عورت رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، لیکن افسوس وہ جس قدر زیادہ چیختی چلاتی تھی، فرشتے اتنا زیادہ اس پر عذاب مسلط کر دیتے تھے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے دریافت کیا کہ آخر یہ دنیا میں کون سے گناہ کرتی تھی؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے جو خوب بناؤ سنگھار کر کے اپنے بالوں کا خوب اچھے سے جوڑا بنا کر گھر سے نکلتی تھی، اس سوچ کی بنیاد پر کہ ہر ایرے غیرے کی اس پر نظر پڑے۔ یہ معاشرے میں بے حیائی پھیلا رہی تھی، یہ پردہ کر کے نہیں جاتی تھی، یہ بالوں کو پردے میں چھپانا ہی نہیں چاہتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری عورت کا حال بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے علی، میں نے جہنم میں دوسری عورت کو اس حال میں دیکھا کہ اس کی زبان اتنی لمبی تھی کہ اس کی زبان کے ذریعے فرشتے جہنم کے درمیان اس گناہ گار عورت کو لٹکا رہے تھے اور جہنم کا ابلتا ہوا پانی اس کے منہ میں ڈال رہے تھے۔ میں نے فرشتوں سے پوچھا، فرشتوں، اس نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے، وہ بدکار عورت ہے جو اپنی زبان سے ایسا جملہ بولتی تھی جو اس کے شوہر کو دکھ اور تکلیف دیتا تھا۔ خدا را دوستو، کسی کو اتنا مت ستاؤ، کسی کو اتنا مت رلاؤ، کسی کی آنکھوں سے آنسو مت نکالو کہ اگر وہ اللہ کے سامنے تمہارا نام لے کر رو پڑا تو یاد رکھنا تمہارے لیے بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا، تم بہت بڑی مصیبت میں مبتلا ہو جاؤ گے۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیسری عورت کا حال بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ وہ اپنے ناخنوں سے اپنے چہرے کا گوشت نوچ نوچ کر کھا رہی تھی۔ میں نے دریافت کیا تو مجھے بتایا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے جو شوہر کی اجازت کے بغیر خوب بناؤ سنگھار کر کے گھر سے باہر نکلتی، خوب بناؤ سنگھار کر کے شوہر کی غیر موجودگی میں غیر محرم مردوں کو اپنے گھر میں بلایا کرتی اور ان سے گناہ کروایا کرتی تھی۔ دوستو، یہ زندگی کے لمحے میرے اور آپ سب کے لیے غنیمت ہیں۔ ان لمحوں میں کچھ کر لیں، ان لمحوں میں کچھ اکٹھا کر لیں، ان لمحوں میں خدا کی یاد اور محبت کے دیے اپنے دل میں جلا لیں۔ معلوم نہیں پھر فرصت ملے نہ ملے، معلوم نہیں پھر یہ زندگی کے لمحے ملیں نہ ملیں۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو زندگی شان والی اور موت ایمان والی نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔
दोस्तों उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो के मुताल्लिक अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। फ़ी अमानिल्लाह।